सबसे पहले मैं कल जो मुशीरे इतलात पंजाब हैं, जिन्होंने एक वो सरकारी तर्जमान है, उन्होंने एक एसी उनके साथ जो बदतमीजी की है उसकी ना सिर्फ हमने मजम्मत की है, मगर एक उन्होंने फिक्रा कहा है कि तुम्हें इस एसी को किस बेगैरत ने अपॉइंट किया है। ये हुकूमत और तो कुछ नहीं कर सकी, मगर एक फैसला आज जरूर कर ले कि फरदौस आशिक ने ये एजाज, चीफ एग्जीक्यूटिव जो इस सूबे के हैं वो हैं बुज़दार साहब, और चीफ सेक्रेटरी, इन दोनों में से ये एजाज किसको मिलेगा, या ये एजाज दोनों को मिलेगा। कम से कम ये फैसला जरूर कर लें कि फरदौस आशिक ने जो सरकारी तौर पे ऐलान किया है कि इसको किसी बेगैरत ने लगाया है, ये एजाज सीएम को जाएगा या ये एजाज ऊपर तक इमरान खान चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ दिस कंट्री को जाएगा। मैं दूसरी बात, यहां पर आज जवेद लतीफ साहब को पेश किया गया, और ये वही रवायत है जो फातिमा जना से शुरू हुई, और हर उस सियासतदान को, हर उस आवाज को जो किसी के हक के लिए उठती रही, जो आईनी और इंसानी हकूक मांगती रही, जो पाकिस्तान के वजूद के बारे के वो किस लिए बनाया गया है, उसके मकासद क्यों पूरे नहीं हुए, उस पर सवाल उठाती रही, वो सारे गद्दार ठहरे। आज कल गद्दारी का इल्जाम मुहिब्बे वतनी का सर्टिफिकेट है। मुझे ये बताइए कि कोई जज फैसला करे तो रेफरेंस आ जाता है, कोई आज सवाल करे कि वजीर आजम को कभी जला वतन और कभी फांसी घाट पर लटका दिया जाता है, और कभी बेटे से ना तनख्वाह लेने पर ता उम्र ता हयात नाअहल कर दिया जाता है। वो सवाल करे तो नैब पकड़ लेती है। जब कोई सवाल करे कि इस मुल्क में स्मैश करने की रवायत खत्म होनी चाहिए, कभी आप स्मैश करते हैं फांसी पर लटकाकर, कभी आप स्मैश होता है किसी धमाके में, ये स्मैश करने की ये रवायत जो लियाकत अली खान से शुरू हुई और बेनजीर भुट्टो तक जारी रही, ये खत्म होनी चाहिए। तो फिर आप गद्दारी का इल्जाम लगा देते हैं। बात यह है कि एक कठपुतली को हुकूमत में लाने के लिए और फिर उसको कुर्सी पर बैठाने के लिए कितने जतन करने पड़ते हैं, कितने कॉम्प्रोमाइज करने पड़ते हैं, और कैसे अदारों की इज्जत को दांव पर लगाना पड़ता है। आप एहतसाब से लेके मंशियात, जब सारा कुछ पिट गया तो अब गद्दारी, और गद्दारी का इल्जाम भी उस एफआईआर का मुद्दई जो है वो पीटीआई का काउंसलर है। सियासी मुखालफिन पे कहने पर अब मुहिब्बे वतन और गद्दारी के सर्टिफिकेट बांटे जाएंगे। ये मेरी गुजारिश है, हम आवाज उठाते रहेंगे। आप नैब में पकड़े या एफआईए में, गद्दार बनाएं या मंशियात का पर्चा दें, और ये मंशियात का जो जिस तरह पिटा है ड्रामा, ये गद्दारी का ड्रामा उससे भी बुरी तरह पिटेगा। मैं चंद एक बातें कराची इलेक्शन के बारे में, कि ये कराची इलेक्शन में बात ये है कि पीपल्स पार्टी इतनी घबराई हुई क्यों है। भाई अगर कोई आपने कुछ किया नहीं, अगर आपके हाथ साफ है तो तलाशी दे क्यों नहीं देते। मेरा सवाल है कि वो 200 पोलिंग प्रिजाइडिंग अफसरान जो टाइम पर आए तो नून लीग जीत रही थी, वो 70 से जायद प्रिजाइडिंग अफसर जो आधे घंटे का सफर 11 घंटे में तय करके आए, उसके बाद पीपल्स पार्टी जीत गई। आप कहते हैं जीत आपकी है, हम आपको घर जाके मुबारकबाद देंगे, मगर ये हमारा हक है कि हम गिनती करवाएं, ये हमारा हक है कि फोरेंसिक करवाएं। और बिलावल साहब,
آپ گنتی اور فورینزک اور تھیلے کھولنے کی مخالفت کیوں کر رہے ہیں؟ کیوں نہیں تھیلے کھلنے چاہیے؟ اور یہ تو ایک انصاف کی بات ہے، یہ ہمارا حق ہے۔ اس کے بعد اگر جیت آپ کی ہوئی تو ہم آپ کے گھر مبارک دے کر آئیں گے، مگر سعید غنی صاحب جو اس الیکشن کے انچارج تھے، اور وہ انچارج ان کے سیاسی کارکن ہونے پر، وہ برانڈڈ سیاست کارکن ہے، کوئی شک نہیں، مگر ان کے الیکشن لڑنے کی جو صلاحیت ہے اس پر سوالیہ نشان اس دن ہی آ گیا تھا۔ ان کو ایک ماہر کے طور پر سینٹ الیکشن میں بھی پیپلز پارٹی نے اسلام آباد بلوایا تھا، اور سعید غنی صاحب نے ہی اس خانے کے کس حصے میں مہر لگے گی اس کا فیصلہ کیا تھا۔ تو جنہوں نے اس خانے کے جس حصے میں مہر لگانے کا فیصلہ کیا اور الیکشن ہاتھوں سے نکل گیا، وہ کتنے ماہر ہوں گے کہ وہ کراچی کا الیکشن جیت لے؟ یہ تو سوالیہ نشان ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے، آپ کہتے ہیں کہ آپ کو ووٹ ملا ہے، بھئی آپ کی کارکردگی اور جیت جو ہے وہ بنتی نہیں ہے آپس میں۔ اور یہ جس علاقے میں نہ صحت ہے، نہ تعلیم ہے، نہ صفائی ہے، نہ پانی ہے، جہاں صفائی اور پانی نہیں، انسان زندہ نہیں رہ سکتے، وہاں بھٹو کیسے زندہ ہو گیا ہے؟ یہ بھٹو کیسے ہے کہ پانی کے بغیر بھی زندہ ہے، وہاں کوڑا بھی پڑا ہے، نہ صحت ہے، نہ تعلیم ہے، اور آپ کہتے ہیں 1988 سے ہمیں اس حلقے سے ووٹ مل رہا ہے۔ اور آپ بھی بڑے ڈھیٹ ہیں کہ 1988 سے آپ نے بھی ان کو یزیدوں کی طرح پانی نہیں دیا، ووٹ لیتے رہے ہیں۔ آپ کی کارکردگی، اس لیے یہ سوال اٹھتا ہے کہ آپ کی کارکردگی پر اس طرح کا ووٹ اور جیت آپ کو نہیں مل سکتی۔ ہماری گزارش ہے اور ہمارا حق ہے کہ فورینزک اور ری کاؤنٹنگ کی مخالفت وہی کرے گا جس کی دل میں چور ہے۔ طلال صاحب یہ بتائیے گا کہ بلاول نے یہ بھی کہا ہے کہ نون لیگ کی سیاست کا کوئی سر پیر نہیں ہے، اسی لیے وہ ڈسکا ٹو کا شور مچا رہے ہیں 2049 سے۔ دیکھیں، میرا خیال ہے کہ میں بلاول صاحب کی ذات کے بارے میں کوئی بات نہیں کرنا چاہتا، مگر کراچی کے الیکشن میں جس طرح وہ تلملا اٹھے ہیں، جس طرح انہیں گھبراہٹ ہوئی ہے، اس سے تو ہمیں شک اور پڑ گیا ہے۔ سینٹ کے الیکشن کے بعد اور اس کے بعد کراچی الیکشن، جو نہ آپ 3 میں تھے نہ 13 میں تھے، اور اچانک سے آپ جیت گئے ہیں، ہمیں تو ایسا ہی لگتا ہے جیسے سینٹ کے الیکشن میں کوئی سودا ہوا تھا، کہیں یہاں نہ ہو گیا ہو۔ تھینک یو۔ سینٹ کے الیکشن کے بعد اور اس کے بعد کراچی الیکشن، جو نہ آپ 3 میں تھے نہ 13 میں تھے، اور اچانک سے آپ جیت گئے ہیں، ہمیں تو ایسا ہی لگتا ہے جیسے سینٹ کے الیکشن میں کوئی سودا ہوا تھا، کہیں یہاں نہ ہو گیا ہو۔ تھینک یو۔